मिलिए मौलाना मंजूर अहमद भुट्टा से, जो पहले एक डाकू थे, चोरियां डकैतियां करते थे। 5 साल तक डाकू बनकर ज़िंदगी बसर की। ये चोरी करने की नीयत से गए तो वहाँ ऐसा मौजज़ा हुआ कि मंजूर अहमद ने वहीं तौबा की और अल्लाह से माफ़ी मांग कर राह रास्त पर आ गया। अब ये अल्लाह की राह पर चलते हुए एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और एक मस्जिद में इमामत भी करवाते हैं। आइए इनकी दिलचस्प ज़िंदगी के बारे में जानते हैं इन्हीं की ज़ुबानी। गलियों दी मदीने दी टुरन दा तां मज़ा आउंदा ए बागों दे खजूरां दे फिरन दा तां मज़ा आउंदा। कोई ऐसी राइफल नहीं जड़ी ना चलाई होवे। 7mm 8mm मार्क 4 कलाशन 44 222 G3 पंप एक्शन कारबिन गिरी नोक दुशक्का रख लें तरतीब और 12 बोर सैमी मेरे सामने रख दो, मैं खोल भी देना, मैं कस भी देना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। FSD पॉइंट के प्लेटफॉर्म से राना एहसान अली आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरे साथ जो नूरानी शख्सियत मौजूद हैं, सुन्नत रसूल अपने चेहरे पर सजाए हुए, ये 23 साल पहले अपने कुछ ऐसे काम करते थे जो कि माशरे के लिए नापसंदीदा हैं, लेकिन अचानक इनका दिल बदला, इनका जहन बदला और ये सब कुछ छोड़ के अल्लाह की तरफ रुजू कर गए। इन्होंने अपना सब कुछ बेच के एक मस्जिद तामीर की, मदरसा तामीर किया और लोगों को कुरान की तालीम भी दे रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे पूछेंगे कि ऐसा क्या हुआ कि ये सब कुछ छोड़ छाड़ के अल्लाह की तरफ रुजू कर गए। अस्सलाम वालेकुम साहब। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। असल में पहले जो मेरा वक़्त गुजरता रहा वो इसी तरह ही है कि जिस तरह अंधेरे में इंसान ज़िंदगी गुजार रहा है। तो जब दीन की रोशनी मिली, एक अल्लाह के वली की तकरीर सुनी, अल्लाह ने दीन के रास्ते पर लगा दी। गुरबत का एक ऐसा दौरा था कि घर में फाके थे, मेरे वालदैन मेहनत मजदूरी करने वाले थे। तो मेरे ज़हन में आया कि क्यों ना दौलत इकट्ठी करूं, क्यों ना लोगों के साथ मिलकर कोई ऐसे काम करें जो काम करने से मैं दौलत ज़्यादा जमा कर लूं, अपनी कोठी बना लूं, आसानी पैदा कर लूं। तो गलत सोसाइटी में बैठने का ये नतीजा है कि गलत रास्ते पर चल पड़ा। मैं अक्सर कहा करता हूँ, मियाँ साहब का एक शेर है कि चंगियां दे लड़ लग्या मेरी झोली विच फुल पै, भैड़ियां दे लड़ लग्या मेरे अगले भी डुल गए। तो मेरे गांव वालों को पता भी नहीं है ये क्या करता है। जब भी मैंने गांव में दाखिल होना होता था तो अच्छे कपड़े पेंट शर्ट पहनकर, अच्छे बूट यानी सर्विस के, नहीं छोटी थी, बिल्कुल छोटी थी। मैं आपको इंशाल्लाह पिक्चर देता हूँ, उस वक्त बिल्कुल छोटी छोटी थी। तो एक दिन ऐसा हुआ कि हम बुच्चे से वापस आ रहे हैं, जेड़ा वाला 40 मोड़ एक जगह का नाम है, अड्डा है वो बना हुआ, सारी रात उधर होटल चला रहता है। उधर रुके तो एक अल्लाह के वाली तकरीर कर रहे हैं, मौलाना मंजूर साहब है, शेर पंजाब, गुजरांवाले के रहने वाले। उनकी तकरीर हो रही थी गल्ला मंडी में। तो वो शेर पढ़ रहे थे कि गल्ला मंडी में आए ने गुलाम तेरे तेरे दुश्मना दे मोछे पाण वाले। तो मैंने कहा यार हम लोगों के मोछे लोगों के मोछे पाने हैं, ये मौलवी साहब ने भी दुश्मना दे मोछे पा। खैर मैंने अपने दोस्तों से ये कहा भी चलिए, इसरार किया भी चलो हम तकरीर सुनते। उन्होंने कहा भी बात सुनिए, हमारा और मौलवियों का जोड़ नहीं है, उनका रास्ता अलग है, हमारा रास्ता अलग है। मैं कहा नहीं, मैं लाजमी सुनूंगा। जब हम गल्ला मंडी में दाखिल हुए तो मौलवी साहब की तकरीर पूरी सुनी। तो अच्छे अंदाज से वो शेर पढ़ रहे थे, ऐसा यानी उनकी आवाज़ में ऐसा एक लुत्फ़ और ऐसा एक सरूर था ना, उस सरूर या उस आवाज़ के लुत्फ़ ने मुझे जाने नहीं दिया। क्यों कि उसकी मौलाना साहब की आवाज़ में एक अल्लाह की रज़ा थी। आज भी कोई किसी मसले के साथ ताल्लुक़ रखने वाला है जो अल्लाह की रज़ा के लिए तबलीग करता है, लोगों के दिलों पर असर होता है। हमारे जैसा आदमी जिसकी ज़िंदगी बुराई की दुनिया पर यानी गुजर रहे, वो भी दिन थे कि इधर हाथ में जाम, अब तो रस्ते भी ना याद रहे मैं खानों के। तो मैंने जितनी किस्तें थी ना, वो TDK के वाले ये किस्तें जो टेपों में लगाई जाती थी, वो मैंने सारी ख़रीद ली। उन किस्तों में एक केसट थी कारी यकूब फैसलाबादी की, हज़रत मौलाना कारी यकूब फैसलाबादी, फ़िक्र आखिरत खोंडा मोड़ की उनकी तकरीर थी। जब मैंने वो तकरीर सुनी कि मरने के बाद क्या होगा, हमारा ईमान अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा पुख्ता हो गया। मैंने कहा भाई आज के बाद मैं कोई काम नहीं करूँगा। जो मेरे साथ थे दूसरे लोग यानी गलत कामों में मसरूफ़, वो मेरे ख़िलाफ़ जिनके साथ हमने यानी चोरी की, किसी की भैंस खोल ली, किसी का कट्टा बच्चा खोल लिया, तो उनके घर जाकर उन्होंने बताना शुरू कर दिया भी हमारे साथ वो हैं, हमें माफ़ कर दो, हम आपको आपके चोर बताते हैं। वो वादा माफ़ गवाह उसे कहते हैं, वादा माफ़ गवाह बन गए। मेरे ऊपर जो पर्चे हुए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आसानी की, वो सारे पर्चे शेख इजाज़ जज हैं, अगर वो ज़िंदा हैं तो अल्लाह उनको तंदुरुस्ती अता फरमाए, अगर वो फौत हो गए तो अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। पहले ही मैं ना छोटी सी मस्जिद है उधर
کچہریوں میں جڑاں والے میں اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو گیا. میں نے کہا میرے مالک میں نے تو تیری رضا کے لیے توبہ کی ہے, اگر میری توبہ آپ کو پسند ہے تو اللہ اپنی رحمت سے مجھے اس کیس سے آزاد کر دے, اللہ مجھے ہر برائی کی دنیا سے آزاد کر دے. میں نے تو توبہ کر لی, میں تو آپ سے ڈر گیا ہوں. بس یقین جانیے وہاں کا رونا اللہ کو اتنا پسند آیا. اصل میں ہمیں اللہ کو منانے کا طریقہ نہیں ہے, وہ مان جاتا ہے. آپ تھوڑا سا آئے نا 2-4 آنسو درد دل سے نکالیں نا اللہ کے ڈر سے, تو اللہ آپ کے گناہ بھی معاف کر دیتا ہے. میں جج کے سامنے پیش ہوا تو جج کہنے لگا آپ کی ضمانت کنفرم ہو گئی. ساتھ ہی ریڈر کو کہنے لگا بھئی کیس کن کے ختم کرو, اسی وقت ختم کرو. پھر میں آ کے اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو گیا. یہ ہماری وہ زندگی تھی, زندگی میں معاملات بہت زیادہ رہے. 5 سالوں میں جی کتنا سکون تھا جب آپ لوگوں کو لوٹتے تھے. ہاں اس وقت سکون تو نہیں وہ جو پیسے آتے تھے تو جس نیت سے آپ یہ کام کرتے تھے کہ میری زندگی آسان ہو جائے گی, تو اس پیسے سے کتنا سکون تھا. یہ آپ اللہ کے گھر میں کھڑے ہیں, میں بھی اللہ کے گھر میں کھڑا ہوں, تو یقین جانیے اس وقت پیسے زیادہ تھے, سکون نہیں تھا. ہر وقت یہ ڈر لگا رہتا تھا کوئی ادھر سے آ گیا, کوئی ادھر پولیس آ گئی. اس وقت پولیس ہمیں ڈھونڈنے کے لیے لگی ہوتی تھی, آج پولیس ہماری حفاظت کرنے کے لیے چوکوں چورستوں میں کھڑی ہوتی ہے. آج بھی اللہ کے گھر میں کھڑا ہو کر میں کہتا ہوں حلفن واللہ باللہ تاللہ, آج بھی میرے پاس وہی مکان ہے جو میرے والدین نے مجھے دیا تھا. 2.5-3 مرلے کا مکان آپ کو میں دکھاتا ہوں, آپ وزٹ کریں. 23 سال میں نے جو کچھ بھی اللہ نے مجھے دیا وہ میں نے اللہ کا گھر بنا دیا. میری زندگی کی وراثت جو ہے نا یہ اللہ کا گھر ہے. میرے پاس اپنا ذاتی سائیکل بھی نہیں ہے, سیدھی سی بات. گاڑی رینٹ پر چلتی ہے اور مجھے محسوس نہیں ہوتی. جتنا بھی سفر کرتا ہوں بالا کوٹ سے لے کر کراچی تک, الحمدللہ ہر شہر میں ہر ضلع میں ہمارے پروگرام ہوتے ہیں. اور 4 مرتبہ اللہ نے اپنے گھر میں بلایا, 4 مرتبہ. ادھر لاہور میں ایک پروگرام تھا, وہاں پر میں نعت پڑھ رہا تھا کہ دل کردہ مدینے ٹور جاواں طیبہ دیاں ہون گلیاں. ادھر جب میں نے وہ نعت پڑھی نا کہ دل کردہ مدینے ٹور جاواں, تو حاجی عبد المجید صاحب کھڑے ہوئے. وہ کہنے لگے 1 لاکھ روپیہ پکڑو جاؤ مدینے. 1 لاکھ روپے نگد. حاجی عبد المجید صاحب ابھی زندہ ہے, اللہ ان کو تندرستی عطا فرمائے. بیگم کوٹ کے رہنے میں, الحرمین ٹیل والے, بیگم کوٹ کے ساتھ. انہیں کہا 1 لاکھ روپے پکڑو جاؤ عمرہ کر کے. گلیوں دی مدینے دی ٹورن دا تاں مزا آوندا, اے باغوں دے کھجوراں دے پھرن دا تاں مزا آوندا. مرن تو میں نہیں ڈردا, اے موت ایک دن تے آنی ہے, پر قبر آندی بکی دے وچ مرن دا تاں مزا آوندا. اس وقت یہ پوری دنیا میں گونج رہی ہے, باہر ملکوں میں گونج رہی ہے. تو بڑا کچھ رہا ہے آپ کا سوشل میڈیا کے اوپر. ایک آپ کا ڈائلاگ ہے جس میں آپ اسلحے کے نام بتاتے ہیں, 12 بور, 13 بور, 14 بور. میں بتاتا ہوں. وہ ڈائلاگ ہے کہ 7M کوئی ایسی رائفل نہیں جڑی نہ چلائی ہوئے. 7mm, 8mm, مارک 4, کلاشن 44, 222, G3, پمپ ایکشن, کاربین, گری نوک, دشکا, رکھ لیں ترتیب بور, 12 بور, سیمی میرے سامنے رکھ دو, میں کھول بھی دینا, میں کس بھی دینا. الحمدللہ. لیکن ان 23 سال ہو گئے نے, میں اللہ دا قرآن ویکھنا, نبی دا فرمان ویکھنا, مینوں لوڑ ہی کوئی نہیں ہتھیاراں دی. کیا پیغام دینا چاہیں گے آخر میں؟ یہ پیغام نوجوان لوگوں کے لیے جو لوگوں کو لوٹتے ہیں اور اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں. آپ کسی طریقے میں بھی لوگوں کو لوٹتے ہیں. کوئی بے ایمانی کر کے لوٹتا ہے, کوئی ملاوٹ کر کے لوٹتا ہے, کوئی کسی کے پلاٹ کے اوپر قبضہ کر کے لوٹتا ہے, کوئی کسی کو ذلیل کر کے لوٹتا ہے, کوئی کسی کو ویسے ہی بے ایمانی کر کے لوٹتا ہے. ان سے میرا ایک میسج ہے, ان سے ایک التماس ہے, ایک میسج دینا چاہتا ہوں, اللہ کی رضا کے لیے غلط کام چھوڑ دیں, آپ کا انجام بہت برا ہوگا. اگر اسی حالت میں آپ کی موت واقع ہو گئی, جس حالت میں انسان دنیا سے جائے گا, اسی حالت میں اللہ کے دربار میں پیش کیا جائے گا. اگر چوری کرتے وقت آپ کو موت آ گئی, اگر برائی کی دنیا میں آپ کو موت آ گئی, اگر زنا کی دنیا میں آپ کو موت آ گئی, اگر بے ایمانی کی دنیا میں آپ کو موت آ گئی, اسی حالت میں اللہ کے دربار میں پیش کیے جائیں گے. میسج یہ دینا چاہتا ہوں, اپنے مالک سے معافی مانگے, اپنے مالک کے در پر آئیں تو آ کر کہیں
मेरे कोलिए बांधे अंबारे अल्लाह। पिछली रात दा वेला होवे, अल्लाह दी बारगाह दे अंदर आजा, दुनिया सुती होवे, मेरे कोलिए बांधे अंबारे अल्लाह। तेरी जात गफार सत्तारे अल्लाह, तेरी ठाठ रहमत दी बदियां नु धोवे। मेरे जैसा यासी क्यों बेआस होवे, है ईमान मेरा तू हाजत रवाए, न तेरे सिवा कोई मुश्किल कुशाए। मैं गैरां दे दर ते क्यों दामन फैलावा, क्यों मुशरक बना, क्यों जहन्नम में जावा, क्यों मुशरक बना, क्यों जहन्नम नु जावा। कबर दे अजाबों तू कर दे आसानी, तेरी मेहरबानी, तेरी मेहरबानी। मैं आजिज़ नहीं माना ते बेकस बेचारा, मगर तेरी रहमत दा मौला सहारा। मैं हर वेले तेरे ही दर तू ही मंगा, तू देंदा ना थके मैं लैंदा ना संगा। मौत की आखिरी हिचकी तक तौबा के दरवाजे खुले रहते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो से आपके दिल बदलते हैं या उन लोगों के दिल बदलते हैं जो इस तरह की एक्टिविटीज़ में मुलव्वस हैं, तो हम भी समझेंगे कि हमारी वीडियो बनाने का ये मकसद पूरा हो चुका है। अल्लाह पाक हमारा ईमान पर ख़ात्मा फरमाए और हमें तौबा की तौफीक अता फरमाए। इसी के साथ मुझे इस वीडियो से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।